बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सबतैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप में से बहुत से लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते रहे कि ये तो बताइए कि ज़ाहिद जाफ़र उसके वालिदैन उनको किस तरह से जेल में रखा जा रहा है। मैंने अंदर से ज़रा मालूमात हासिल की हैं और लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको एग्जैक्टली बताऊँगी कि जेल के अंदर इनको किस हाल में रखा जा रहा है, किस तरह की ट्रीटमेंट इनको दी जा रही है, किस बैरक में इनको रखा गया है और उस बैरक के अंदर इनको किस किस तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। लेकिन इससे भी आगे मैं आपको बताऊँ कि दो बहुत ही अहम मुलाकातें हुई हैं ज़ाहिद जाफ़र के वालिदैन की। एक इनमें से मुलाकात 2 से ढाई घंटे की मुलाकात है, उसमें कुछ ख़ास प्रोटोकॉल्स भी थे और ये एक अहम शख्सियत है, कारोबारी और बिज़नेस और पॉलिटिकल पर्सनालिटी से ताल्लुकात भी हैं इनके, और इन दोनों फैमिलीज़ से उनकी मुलाकात है, वो क्या कर रहे हैं और हुआ क्या, ये सब मामला क्या है ये भी आपको बताती हूँ। उसके बाद कुछ वकला की तब्दीली के मामलात हैं और इस तब्दीली के पीछे असल वजूहात क्या हैं ये भी जानिएगा। उसके बाद 2 अहम गवाहान हैं जिसके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि मैं आपको बताऊंगी। ये 2 जो हैं इनका जो बयान है, जो मेरी मालूमात हैं, जो मेरे ज़राए ने बताया, इन्होंने जो बयान दिया है, इसके बाद ख़ास तौर पे ज़ाहिद जाफ़र के जो वालिद है वो बहुत बुरी तरह से फंसने वाले हैं, उनकी वालदा भी जो है उनके फंसने के भी बहुत इम्कानात हैं। तो ये सब कुछ आज की वीडियो में आपको पता लगेगा, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अच्छा, सबसे पहले इनके जो वालिदैन हैं उनको नॉर्मल बैरक में रखा गया, जबकि जो ज़ाहिद जाफ़र है उसे HSF, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जो कि बेसिकली वो जगह है जहाँ पर दहशतगर्दों को रखा जाता है। हाई सिक्योरिटी ये बैरक होती हैं और यहाँ पर दहशतगर्दों को ख़ास तौर पे रखा जाता है। उस बैरक में ज़ाहिद जाफ़र को रखा गया है। पीर और जुमरात जो है वो मुलाकात का दिन है, इनके वालिदैन को मिलने की तो इजाज़त दी गई, लेकिन उसमें भी बहुत से ऐसे हिकअप्स थे जिसका कि उन्होंने ज़िक्र किया। ये क्लेम किया गया इनके वकला की तरफ से, जबकि मेरी मालूमात है वकला मिले भी और बड़ी तसल्ली से मिले, सिर्फ यहीं पर नहीं बल्कि बख्शी खाने में भी इनकी मुलाकात कराई गई थी। लेकिन जब ये वकला मिले हैं इनसे, काफ़ी लंबी मुलाकात हुई है, ख़ास तौर पे एक मुलाकात तो काफ़ी तवील थी जिसमें इसमत जो है उनके आदम जी की मुलाकात होती है अपने नए वकील से, और नए वकील के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, मियां अली अशफाक एडवोकेट, इनसे मुलाकात हुई जिनके ज़रिए उन्होंने मीडिया तक पैगाम भी पहुँचाया और अपना बयान भी रिकॉर्ड कराया। लेकिन एक मुलाकात इनकी कारोबारी शख्सियत से हुई है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब क्या होता है कि इनके वकला जो है वो कहते हैं नहीं जी हमें तो नहीं मिलने दिया गया, सिर्फ हमारे कागजात जो हैं उन तक पहुँचा दिए गए और हमारी उनसे कोई मुलाकात नहीं हुई, उन्होंने साइन किए हैं, मालूमात जो है हम उनसे शेयर नहीं कर सके हैं। अब ये एक दरख्वास्त जो है वो दायर करने जा रहे हैं हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, कि उन्हें कम अज़ कम फैसिलिटीज़ जो एक बेसिक उनका राइट है वो उन्हें प्रोवाइड की जाए। अलबत्ता वो दरख्वास्त जो बेल से मुतल्लिक़ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी मूव नहीं की जा रही। मैं आपको पहले भी बताया था पिछली वीडियो में कि चूँकि इस वक्त बहुत हाइप बनी हुई है और ये खदशा है क्योंकि अदालतें भी बहुत सेंसिटिव हो जाती हैं उस वक्त जब बहुत मीडिया में हाइप होती है, तो उसकी वजह से कहीं फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ ना आ जाए या उनको इसका नुकसान ना हो, इस वजह से बेल के हवाले से उनकी दरख्वास्त जो है इसको अभी नहीं मूव किया जा रहा। हतमी चालान जो है वो जब पेश होगा तो उसके बाद हर मुल्ज़िम का किरदार जो है वो बड़ा वाज़े हो जाएगा। 173 की रिपोर्ट जो है वो तेज़ी से मुझे बताया गया कि तैयार हो रही है, और जब ये चालान तेज़ी के साथ तैयार हो रहा है और बड़ी इसके अंदर चीज़ें निकलती आ रही हैं, और 2 मुल्ज़िमान का बयान जो है उस बारे में अभी आपको बताती हूँ। लेकिन अब ज़ाहिर जो है ज़ाहिद जाफ़र, उसके वालिदैन और इन सब के ख़िलाफ़ जो चालान पेश होना है, उसके बाद ट्रायल जो है वो किस तरह से चलेगा तो ये सब कुछ डिटर्मिन होगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि ECL में इनके नाम डाल दिए गए हैं, जिसकी वजह से ये जो है मुल्क से बाहर तो नहीं भाग सकेंगे अगर बेल भी हो जाती है। अब यहाँ पर एक और अच्छी बात यह है कि जिस तरह उस्मान का केस था, उस्मान मिर्ज़ा का इस्लामाबाद वाला जो केस है उसमें स्पीडी ट्रायल होगा, बिल्कुल इसी तरह से ये भी एक हाई प्रोफाइल केस है और इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये भी केस जो है इसमें स्पीडी ट्रायल होगा और फ़ैसला जो है वो जल्दी आएगा और इसके अच्छे असरात होंगे केस के ऊपर। अच्छा, अब मामला क्या है, जो दूसरी मुलाकात है, दूसरी मुलाकात जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे भी पहले ज़रा जेल के अंदर इनकी ट्रीटमेंट के बारे में बताऊं कि ये कहा जा रहा है कि वालिदैन जो है उनको ट्रीटमेंट ज़रा अच्छी दी जा रही है। रात को उनको B क्लास की जेल में शिफ्ट कर दिया जाता है। जी हाँ, इस पर नोटिस देना होगा इमरान खान साहब, आप भी देखिए ज़रा इस मामले को। B क्लास की जेल में इनको रात को शिफ्ट कर दिया जाता है, जहाँ पे इनको बहुत सी फैसिलिटी, यहाँ तक कि मुलाजिम भी मिलता है और दिन को भी इनको कूलर मिला हुआ है इनके वालिदैन को। अलबत्ता ज़ाहिद जाफ़र के लिए ज़रा मामलात डिफरेंट हैं। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी बात है वो ये है कि इनकी मुलाकात एक बहुत ही अहम शख्सियत से हुई। नाम है उनका मियां अली अशफाक। ये एक बिज़नेसमैन है, एक काफ़ी जाने माने। इनको ये बाकायदा तौर पे लाहौर से आए हैं
اور انہوں نے تینوں سے ملاقات کی ہے، عصمت سے بھی، ان کے شوہر سے بھی اور ظاہر جعفر سے بھی ملاقات کی ہے، ان کو تسلیاں بھی انہوں نے دی ہیں اور کافی لمبی چوڑی یہ ملاقات تھی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اہم شخصیت جو لوگوں کے درمیان پیچ اپ کرانے میں بڑی ایک مشہور ہے اور ایک شہرت رکھتی ہے، اور اس طرح کا کچھ کردار ہے ان کا۔ اور یہ نور مقدم کی فیملی سے بھی میرے ذرائع نے بتایا کہ ان کی فیملی سے ان کے والد سے ملے ہیں، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ایٹ لیسٹ جو والدین ہیں ان کے لیے کوئی سافٹ کارنر جو ہے وہ پیدا کیا جائے، تاکہ والدین جو ہے ان کی مشکلات تھوڑی آسان ہو جائیں۔ تو یہ ایک اہم ایشو ہے جو میں نے کہا میں آپ کو ضرور بتاؤں، کیونکہ یہ شخصیت جو ہے ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی اچھی ملاقات ہے نور مقدم کے والد سے، شوکت مقدم سے، اور چونکہ جیل کے اندر بڑی سختی اس وقت اس حوالے سے ضرور ہے، کہہ دیا گیا فیاض الحسن چوہان کو کہ بالکل کوئی پروٹوکول نہیں ملنا چاہیے، تو ظاہر جعفر جو ہے اس کے لیے بہت مشکلات ہے، لیکن اس کے والدین کے لیے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں آپ کو یہ بات بھی کنفرم ہو جائے، کیونکہ ابھی تک جو بھی میں آپ کو معلومات دیتی رہی ہوں وہ سب جو ہے وہ آپ کے سامنے آئی ہیں اور آپ کو پتہ لگا ہے کہ ایسا ہی ہے۔ اینی ویز جو دوسری بات بڑی خاص میں نے آپ کو بتانی تھی وہ دو ملزمان ہیں، جی ہاں وہ دو اہم گواہان ہیں جنہوں نے اب گواہی دے دی ہے۔ میری معلومات یہ کہہ رہی ہیں، اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ ٹریلین کمپنی جو ہے اور فینکس کمپنی جو ہے جن سے اس کی والدہ نے بات کی تھی، اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے یہ سرفیس پہ آیا تھا، اور ان دونوں کمپنیز کے ساتھ جب بات کی تھی تو اس میں یہ کوشش کی گئی تھی کہ کسی طرح سے یہ تمام لوگ جو ہیں ان کو اپنے اس مقصد کے لیے وہ استعمال کر سکیں، اور ان دونوں کمپنیز سے رابطہ کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ کسی طرح سے اپنے بیٹے کے جو گناہ ہے اس کو چھپایا جا سکے، کیونکہ ان کمپنیز کے ہاتھ میں، کیونکہ مجھے بہت سے لوگوں نے یہ سوال کیے تھے کہ یہاں پر کیا یہ کر سکتے تھے، شواہد کیا مٹا سکتے تھے، تو یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ جو جتنے سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں اور جو ریکارڈ ہوتا ہے، یہ سب کچھ جو ہے یہ شواہد ہوتے ہیں، اٹس ناٹ اونلی باڈی۔ تو مے بی آئی ایم ریپیٹنگ، لیکن میں آپ کی صرف نالج کے لیے بات بتا رہی ہوں، کیونکہ مجھ سے بہت سے لوگوں نے یہ سوال کیے تھے کہ ان کا کیا کام ہو سکتا ہے اس میں۔ تو بیسیکلی ان کو کال کرنے کا مقصد بھی یہ تھا، کیونکہ ایک دفعہ پہلے بھی اس طرح کا واقعہ ان کے گھر میں ہو چکا تھا، جہاں پہ 3 جو لڑکیاں ہیں، 4 بلکہ لڑکیاں بتائی جا رہی ہیں جن کا مرڈر ہوا، اور پھر بعد میں اس کو ایکسیڈنٹ شو کیا گیا، اور پھر تعلق جب اس گھر تک جڑا تو پھر بیچ میں پڑ کے بہت سے لوگوں نے اس معاملے کو رفع دفع کرا دیا۔ لیکن اب معاملہ صرف اتنا سا ہے، اتنا سا نہیں ہے بلکہ بہت بڑا معاملہ ہے، کیونکہ ان دونوں کمپنیز کے جن لوگوں سے بات ہوئی ہے ان کا بیان ریکارڈ کیا گیا، اور میری معلومات کے مطابق انہوں نے اقرار کیا ہے کہ ان کو لاش ٹھکانے لگانے کے لیے کہا گیا تھا۔ اب یہ 2 ملزمان اور اس کے علاوہ وہ شخص امجد جو کہ اس وقت زخمی ہے اور پولیس کسٹڈی میں ایک طرح سے ہے، اور بیسکلی اس کی گرفتاری ابھی ڈالی نہیں گئی، کیونکہ اگلے دن اس کو کورٹ میں پیش کرنا ہوتا ہے اور ریمانڈ لینا ہوتا ہے، لیکن چونکہ اس کی حالت درست نہیں ہے، وہ بھی ایک اہم گواہ ہے، اور ہو سکتا ہے وہ اب دوبارہ سے جب گواہی دے تو وہ کوئی بہت بہتر معلومات جو دے، اس بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا بھی۔ لیکن یہ جو 2 گواہان ہیں ان کی گواہی جو ہے یہ بہت میٹر کرتی ہے، اور آنے والے وقت میں وہ ڈٹرمن کرے گی کہ یہ کیس جو ہے یہ کیس روک بیٹھے گا۔ اہم شخصیت سے ملاقاتیں، اور خاص طور پہ ان کے جو وکیل ہیں ان سے ان کی ایک جو لمبی چوڑی ملاقات ہوئی ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا کہ وہ ملاقات جو ہے بیسیکلی میڈیا تک ان کی بات پہنچانا بھی مقصد تھا، اور بیسیکلی وہ اپنے پچھلے وکیل سے اس قدر مطمئن نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے رضوان عباسی بھی اس کیس کو ساتھ ساتھ دیکھے، لیکن میاں علی اشفاق کو ہائر کرنے کی اصل وجہ بھی یہ ہے کہ وہ اپنے وکیل کی پرفارمنس سے کچھ اتنا مطمئن نہیں تھی۔ مزید جو بھی اس کیس میں اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ میرا مقصد تھا آپ کو بتاؤں ان 2 گواہان کے حوالے سے، ان امپورٹنٹ میٹنگز کے حوالے سے جو ہو رہی ہیں، اور جیل کے اندر بیسیکلی اس وقت چل کیا رہا ہے۔ دیکھیے اب یہ جو اس وقت اشفاق صاحب کا کردار ہے وہ میرے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ کم از کم والدین کے حوالے سے میاں علی اشفاق جو ہے وہ کچھ نہ کچھ صلح صفائی جو ہے دونوں خاندانوں کے درمیان کرا دیں گے۔ لیکن رول جو ہے، کردار جو ہے ماں اور باپ کا بڑا ہی پرومیننٹ نظر آ رہا ہے اس تمام تر کیس میں، تو اس کے بعد کس طرح سے نور مقدم کے والد جو ہیں وہ ان کو معاف کر سکیں گے، یا کس طرح سے یہ اپنے دامن سے یہ داغ دھو سکیں گے، یہ دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے۔ مجھے میرین سبتین کو اجازت ہے۔